अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, गजा पीस बोर्ड तश्कील दे दिया गया है, लेकिन लफ्ज गजा निकाल दिया गया है। लफ्ज गजा निकाल देने से और पाकिस्तान का तमाम मुस्लिम ममालिक के साथ मिलके इस पीस बोर्ड को ज्वाइन करने से मोदी सरकार क्यों कलपला उठी है? देवेंद्र उपेंद्रा द्विवेदी वो क्यों चीख रहे हैं? वो क्यों कह रहे हैं कि पाकिस्तान जब इस कॉन्फ्लिक्ट जो पीस है इसमें जा रहा है, इसको रिजॉल्व करने के लिए, तो इंडियन सरकार को क्या तकलीफ हुई है? दो वीडियोस ऐसी कौन सी हैं जिससे मोदी के तन बदन में आग लग गई है? एक वीडियो जिसमें जो अमेरिकन प्रेसिडेंट है वो प्रधानमंत्री पाकिस्तान उसकी जय जयकार कर रहे हैं और वो देख रहे हैं कि सामने वो मेरा जो एक फेवरेट फील्ड मार्शल है वो कहां बैठा हुआ है, और एक तरफ मोदी सरकार है, यानी खुद मोदी खड़ा हुआ है और वो जर्मन चांसलर को कोशिश कर रहे हैं कि उनकी तवज्जो उसकी तरफ हो। इन दोनों वीडियोस का आपस में क्या तालमेल है? और आज के दिन अगर हम इसको एनालाइज करें तो गजा, हालांकि वो तो तश्कील दिया जा रहा था गजा के लिए टू रिजॉल्व द कॉन्फ्लिक्ट ऑफ गजा बिटवीन गजन एंड इसराइली फोर्सेस। मोदी सरकार को मिर्चें कहां लगी हैं? 59 ममालिक का ये जो बोर्ड बनाए, इससे इसका मतलब क्या है? आइंदा इस बोर्ड के दुनिया के डिफरेंट कॉन्फ्लिक्ट्स के ऊपर क्या असर होने जा रहे हैं? मैं डॉक्टर जान सजाद हुसैन, और मेरे चैनल को देखने के लिए इसको सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन जरूर दबाइएगा और इसको कोशिश किया करें, कमेंट जरूर किया करें, क्योंकि आपके कमेंट इंतहाई कीमती होते हैं। और आप जानते हैं, मेरे साथ जो फ्रीक्वेंटली कनेक्टेड दोस्त हैं वो जानते हैं कि इवन आप गुस्से में कमेंट करते हैं तो मैं उसका भी तामुल मिजाजी से आपको जवाब देता हूं। देखिए, प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने जब वो पहली मुद्दत सदारत में आए थे तब भी उन्होंने बात की थी, कहा था कि मैं गजा को रिजॉल्व करना चाहता हूं, इस इशू को। खैर, उनका दौरा सदारत खत्म हो गया, दूसरा आया, और जिस अंदाज से जो इस्राएली प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू जिस अंदाज से उसने गजा के ऊपर बम्बार्टमेंट की, और ऑल लोग उसमें अमेरिकन असला भी इस्तेमाल हुआ, और उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने जब मुस्लिम ममालिक की रिजेंटमेंट देखी, खासतौर पर सऊदी अरेबिया, टर्की, पाकिस्तान, इवन जॉर्डन तक, जब ये ममालिक खड़े हुए तो प्रेसिडेंट ट्रंप को लगा अगर वेस्टर्न ब्लॉक तो उसके पांव से पहले स्लिप रहा है, स्लिप होके वो शी जिनपिंग के पास जा रहा है, वो चाइना अगेन हमारा फ्रेंड है। अब उसको ये तकलीफ थी ट्रंप को कि अगर मुस्लिम ममालिक एक तरफ हो जाते हैं और ये तमाम मुस्लिम ममालिक चीन की तरफ चले जाते हैं, अभी भी इंडिविजुअली वो जा रहे हैं, तो उसके पास कख नहीं रहना। वो एक ऐसा चौधरी बन जाता है जिसके पास चौधराट की पग तो होती लेकिन रियाया ना होती, वो दोस्त ना होते जिनके दम पे, जिसकी ताकत पे उसने आगे हुकूमत करनी थी। तो प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक पीस बोर्ड तश्कील दिया जिसको कहा गया कि बोर्ड ऑफ पीस या पीस बोर्ड, और स्टार्ट में कहा गया कि यह गजा पीस बोर्ड है, यानी गजा में अमन लाने के लिए यह बोर्ड तश्कील दिया जा रहा है। बात ऐसी ही थी और तमाम मुस्लिम ममालिक को यही कन्वे किया गया था। अब डेविस के अंदर जब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के ऊपर डिबेट होनी थी तो प्रेसिडेंट ट्रंप ने अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट को कहा कि जो 59 कंट्रीज हैं जो डेविस के अंदर तमाम लीडरान आ रहे हैं, तो उनको ये मैसेज दें कि वो यहां पे आए तो हम उसकी साइनिंग सेरेमनी करेंगे, ताकि उन ममालिक के जो सरबराहान आएंगे वो साइनिंग सेरेमनी करें। लेकिन हैरान कुन तौर पे उसके अंदर से लफ्ज गजा निकाल दिया गया। इसके ऊपर बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है और बड़ी पॉजिटिव है। लोगों ने कहा कि देखिए, गजा का कॉन्फ्लिक्ट खत्म करने के लिए जब ये बोर्ड तश्कील दिया जा रहा था तो इसमें लफ्ज गजा क्यों नहीं है? और मोदी सरकार खुश थी कि चलो गजा का कॉन्फ्लिक्ट जो है ना रिजॉल्व होने जा रहा है। अब वो तकलीफ में है, वो इसलिए तकलीफ में है। और पहले देखिए, जब ये इन्विटेशन आया तो प्रेसिडेंट ट्रंप के इन्विटेशन को मोदी ने अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से ये शेयर किया कि मुझे प्रेसिडेंट ट्रंप ने इन्वाइट किया है। बाकी ममालिक को भी गया, जो मुसलमान भी थे, गैर मुस्लिम मालिक भी थे, उनको भी ये इन्विटेशन गया। तो पाकिस्तान ने, टर्किया, जॉर्डन, बाकी जो ममालिक थे, इन्होंने थोड़ा वेट किया, सऊदी अरेबिया, कि नहीं अभी थोड़ा सा हम वेट करते हैं और मुश्तरका एक बयान देंगे। इन्होंने आपस में कॉन्सेंसस डेवलप किया कि ये गजा का जो लफ्ज है ये क्यों निकाला जा रहा है। जब आपस में शेयरिंग हुई तो पता चला कि ट्रंप चाह रहे हैं कि यूनाइटेड नेशन इसमें शामिल नहीं है। ट्रंप चाह रहे हैं कि ऐसी ऑर्गेनाइजेशन तरतीब दी जाए जो दुनिया के डिफरेंट रीजन्स में जो कॉन्फ्लिक्ट हो रहे हैं, जो तनाजात चल रहे हैं, तनाजात चल रहे हैं, उनको रिजॉल्व करने के लिए यही बोर्ड जो है वो असिस्ट करेगा। नेगोशिएशन होगी, ये अमन फोर्स उतारनी होगी तो ये बोर्ड उतारेगा। और इसके जो है ना ट्रंप वो चेयरमैन है, फाउंडर चेयरमैन कह ले। उनकी मुद्दत मुलाजमत अभी तो तय नहीं हुई, हो सकता है आगे हो जाए। पाकिस्तान ने, टर्किया ने, यूएई ने, जॉर्डन ने, जब इन ममालिक, इजिप्ट ने जब देखा कि ये तो ठीक है, इससे तो हमारा ना सिर्फ गजा का मसला हल होता है, दुनिया के अंदर जितने और कॉन्फ्लिक्ट और तनाजात चले आ रहे हैं वो भी हल हो गए। हम अगेन इसको एक्टिवेट करेंगे, ट्रंप होगा या जो भी प्रेसिडेंट होगा कि आए जी, अब चूंकि आप ही नहीं, यानी अमेरिकन प्रेसिडेंट भी है ना, अब वर्चुअली नाउ ही इज डोनाल्ड ट्रंप,
کل کو اور پریزیڈنٹ ہوگا تو ہم اس پریزیڈنٹ کو کہیں گے، یعنی امریکہ کو کہیں گے کہ آپ نے یہ ترتیب دیا تھا، ہم نے اس کو ویلکم کیا تھا، اب آئیے اب دوسرے ممالک میں جو کانفلکٹ چل رہے ہیں ان کو ریزالو کیجئے۔ جب یہ بات مودی کو سمجھ آئی تو مودی کلبلا اٹھا، مودی کو بہت تکلیف ہوئی اور مودی نے کہا یہ بات غلط ہے، اور خاص طور پہ وہ اللہ بھلا کرے جو پرائم منسٹر آف پاکستان ہے شہباز شریف، وہ جب بیٹھی ہیں اب ان کو دیکھو ورلڈ گلوبل اٹینشن جو ہے نا وہ لینا آتی ہے، وہ جو وہ پیس کو وہ سائن کرنے گئے ہیں اس کو بورڈ کو، تو پریزیڈنٹ ٹرمپ ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور بعد میں انہوں نے اس کے کان میں بات کی، ان کو آتا ہے یار یہ آتا ہے تو ہم اس کو کریڈٹ دیں۔ بعد میں انہوں نے جس انداز سے اشارہ کیا ٹرمپ نے پوچھا ہوگا کہ بھئی وہ فیلڈ مارشل مائی فیورٹ فیلڈ مارشل کہاں پہ ہے بھینکر طاقتور، تو انہوں نے کہا وہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اشارہ کیا ان کی طرف، تو ٹرمپ نے جس انداز سے وہ اشارہ کیے اس سے محبت وہ خاص ٹپکتی ہے۔ اب ایک طرف ٹرمپ کا فیلڈ مارشل سید آصم منیر کو اشارہ کرنا تھا محبت کا، ادھر انڈیا کے اندر انڈین میڈیا کے اندر آگ لگی ہوئی ہے، ان کو بڑی تکلیف ہوئی کہ یہ کیوں ہو گیا ہے، تو بھائی کیوں ہو گیا ہے؟ آپ پہلے مودی صاحب آپ تو زور لگا رہے تھے، وہ جس انداز سے بھاشن آپ دیا کرتے تھے کہ آپ کی بات ٹرمپ سرکار اور مائی فرینڈ فرینڈ آف انڈیا ڈونالڈ ٹرمپ، وہ آپ کہا کرتے تھے، ہم نے تو نہیں روکا، ہم نے تو ٹرمپ کے کان میں نہیں کہا کہ جناب ابھی جو یہ شہباز شریف صاحب ان کے کان میں بات کرے، آپ کے خلاف نہیں کر رہے تھے۔ یہ ہماری ڈپلومیٹک افیئر کی ہے، ہماری ڈپلومیٹک پالیسی اتنی اچھی ہے کہ ٹرمپ بھی ہمارے ساتھ چلنا چاہ رہا ہے، شی جن پنگ بھی چل رہے ہیں، پوٹن بھی چل رہے ہیں، آپ نے تھوڑا سا بات کی، پوٹن نے اگلے دن سٹیٹمنٹ دی کہ پاکستان کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات چل رہے ہیں، تو بھئی آپ کی اپنی پالیسی کا فالٹ ہے۔ اور آپ کچھ دن پہلے جو آپ نے وہ جرمن چانسلر آئے تھے ان کو آپ دکھا رہے ہیں کہ کبوتر اڑا ہوا ہے، وہ ایک بار آپ نے کوشش کی اس کو دکھانے کی، وہ انہوں نے دیکھا، پھر انہوں نے کہا یار یہ کیا مجھے فضولہ چیز دکھا رہے ہیں، پھر دوسری طرف جب وہ منہ پھیر گئے تو پھر آپ نے اس کو جو ہے نا وہ اس کا ہاتھ پکڑا، وہ آپ نے پہلے کیئر سٹیمر کا بھی پکڑا تھا، ان کے ہاں گئے وہ زبردستی پکڑا، تو آپ کو کیا کسی نے کہا ہے؟ کوئی اندر آتما ہے آپ کو، انتر آتما بتاتی ہے کہ جناب اس طرح کرنے سے آپ کی پاپولیرٹی بڑھتی ہے، جگس آئی ہوتی ہے۔ میں حیران ہوتا ہوں انڈین کے ساتھ کیا ہوتا ہوگا کہ جب وہ دیکھتے ہوں گے کہ یہ پردھان منتری نمونہ اس کو کھڑا کیا ہوا ہے، جو وہ ہر جگہ جا کے انڈیا کی بےزتی کروا رہا ہے، پتہ نہیں آپ کو کون سا آپ کا ایڈوائزر ہے، میڈیا ایڈوائزر یا سوشل میڈیا ایڈوائزر جو اس طرح کی آپ کو مشورے دیتا ہے۔ تو اب ان کو جب بتایا انہوں نے کہ جناب یہ پاکستان نے اور دیگر مسلمان ممالک نے ایسے سویکار نہیں کیا، بلکہ یہ تو طاقتور بورڈ بننے جا رہا ہے، اور کل کشمیر کا جو ایشو ہے اس کے اوپر بھی پاکستان اس کی آواز اٹھائے گا، اور اگین کشمیر کا ڈسپیوٹ ہے وہ ریزالو ہونے پہ آ جائے گا۔ تو انہوں نے اپندرا دویدی جو ان کا آرمی چیف ہے ٹڈو صاحب، اس سے کہا ہے کہ تم سٹیٹمنٹ دو کہ جی پاکستان چونکہ یہ غزہ پیس جو ہے بورڈ کو جوائن کر رہا ہے، ہمیں اس کے اوپر ریزرویشن ہے، اور پھر اس کے منہ سے نکل گیا کشمیر کی بات، وہ ایک ویڈیو چل رہی ہے، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں فیک ہے، کچھ کہتے ہیں نہیں وہ ابھی انہوں نے جنون ہے، وہ جنون ہی ہے، تو اس کو تکلیف ہوئی پڑی ہے کیونکہ مودی کے جو ہے نا پاؤں سے زمین نکلی پڑی ہے کہ اب تو صرف پاکستان نہیں ہے، کل کشمیر کے کانفلکٹ پہ پاکستان کے ساتھ تمام مسلمان ممالک ہیں، اب تو یعنی 59 کنٹریز ہیں، تو غیر مسلم کنٹریز بھی اس میں شامل ہیں، وہ بھی کہیں گے کہ یس جب یہ مقدمہ پیش ہوگا کہ جناب اب غزہ کا مسئلہ ریزالو ہو گیا، اب آپ کشمیر پہ آئے نا، پچھلے 78 سالوں سے کشمیر کے اوپر یہ ظلم ڈھا رہا ہے مودی سرکار جو بھی انڈین سرکار ہے، تو اس کے بعد یہ مسئلہ بھی حل ہوگا اور پھر اس کو بیکنگ ہوگی باقی ورلڈ نیشن کی، تو مودی سرکار اس بات پہ کلپلا رہی ہے اور وہ گھبرائی ہوئی ہے۔ تو دیکھیے آپ تو پہلے سوچیں کہ آپ امن کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں یا نہیں، آپ آگے ڈھکوسلے بازی جو بھی آپ کے ملک میں آتے ہیں، ہم جو ہے ٹیررزم کو برداشت نہیں کریں گے، کر آپ خود رہے ہیں، یعنی دنیا پیس کی طرف جانا چاہ رہی ہے، آپ ٹیررزم کو فلورش کر رہے ہیں، کبھی آپ نتنیاہو کو جو پوری دنیا اس کو تھو کر رہی ہے اور وہ وار کرمنل ہے، آپ اس کے ساتھ یاری بنا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں ہم پیس کریں گے، تم تو پیس کی طرف جانا نہیں چاہ رہے۔ پھر دوسری طرف پوری امریکن پریزیڈنٹ کہہ رہا ہے، پوری دنیا کہہ رہی ہے افغانی وہ ٹیررسٹ ہیں، ٹیررزم کو آپ سپانسر کروا رہے ہیں، تو ہم نے آپ کے بندے پکڑے ہوئے کلبھوشن یادو کو، اور آپ کہتے ہیں پیس کی بات، یعنی پیس جہاں پہ ہو رہا ہے وہاں آپ نہیں جانا چاہتے، ٹیررزم آپ کروا رہے ہیں اور اس کو سپانسر آپ کر رہے ہیں، لیکن آپ جو بھی آپ کے ملک میں آتی ہے ہم ٹیررزم کو برداشت نہیں کریں گے، تو ہم نہیں کریں گے، اپنے اس جڑ سے نکالو، اپنے ملک سے ختم کرو، اپنے امن شانتی لاؤ۔ آپ آر ایس ایس کو اٹھا کے باہر پھینکو جس کو عوام اٹھا کے باہر پھینکنے لگی ہے کہ ٹیررزم سپانسر تو وہ آرگنائزیشن ہے اور آپ اس کی گود سے جنم لے کے آئے ہیں۔ تو دیکھیے مودی صاحب آپ دنیا کو بیوقوف نہیں بنا سکتے، ایک سرٹن ٹائم تک آپ کسی کو ہپنوٹائز تو کر سکتے ہیں، بیوقوف نہیں بنا سکتے۔ 2026 آ گئے، آپ نہیں بنا سکتے۔ جین زی جاگ گئی ہے انڈیا کے اندر، جین زی نے آپ کو دن میں تارے دکھانے ہیں، تھوڑا ویٹ کریں اور اپروپریٹ ٹائم کے اوپر آپ کو انڈین قوم خود جواب دے گی، پاکستانی انڈین قوم آپ کو جواب دے گی۔